नासिर मदनी के मज़ीद बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल इस्लामिक मीडिया को सब्सक्राइब कीजिए। तो मेरे इमाम अंबिया दा कलमा पढ़ने वालों, मसला मैंने समझा दिया है कि मां नू खाना खवाना है, प्यो नू खाना खवाना है। मेरिया भैणां भी ध्यान नाल सुन लण, मेरे वीर भी ध्यान नाल सुन लण। नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़ने वालों, जेड़े वेले कमली वाले दी नजर पई है अज़ीज़ान मन हजरत इमाम आली मुकाम हसनैन दे नाना जान नू मानने वालों, मेरे मदनी करीम आका दा कलमा पढ़ने वालों, मेरे मुबरद सादिक नबी नाल मुहब्बत दा इज़हार लेके बैठने वालों, अहमद मुज्तबा मुहम्मद मुस्तफा मानने वालों, मेरे मदनी करीम आका दा कलमा पढ़ने वालों, एक एक बात ते जरा गौर करनी है। नबी करीम दा शान सुनना है जे, मुस्तफा दे चौकीदार आए जे, कमली वाले दे नौकर आए जे। आ मेरा चन्न चौथा आ गया वे, अल्लाह उम्र च बरकत फरमाए। लेट आया वे, अल्लाह उम्र च बरकत फरमावे। ध्यान करे आज वेखो ना मां बाप नू कितनी मोहब्बत होंदी है। ताया कान च दस गया वे, अल्लाह उम्र च बरकत फरमाए। वेखो मां प्यो नू कितनी खुशी होंदी है। हाँ किन्ने बैठे जे, ध्यान करे आज इत्थे मैं एक गल समझाना चाहना सा, हजूर नू मनो। मैं हर गल विचों मुआशरे दी सलाह करना। नबी ने एक कलमा भी नहीं पढ़िया, बुढ़ी ने उस बुढ़िया नू फौरन कहा अम्मा गठली मैनू चका। ते गठली चुक के अम्मा नू ये भी नहीं पूछया अम्मा जाना किथे। एक तो हुंदा ना मंजिल दा पता होवे, बंदा कह दिंदा चल यार सड़कों पार ही जाना मैं उत्थे ला दूं। हुण माई नू ये भी नहीं पता मैं जाना किथे। आंदी पुत्र जिते मुहम्मद ना आवे मैं उत्थे जाना है सल्लल्लाहु अलैहि। हुण नबी पाक ने गठली सिर ते चुकी। अजकल तो हुंदा गठली उस गली च माई उस गली च। हाँ सुनो बच्चों, जेड़े वाले अम्मा जान ने कहा वे पुत्र मैं मक्के नहीं रहना। अम्मा क्यों नहीं रहना? वे पुत्र इत्थे मुहम्मद नामी एक बंदा आया है, जेड़ा ओदी गल सुनदा ओदा हो जांदा है, जेड़ा ओदे मत्थे लगदा ओदा हो जांदा है। अम्मा फिर वे पुत्र मैं नहीं रहना, वे पुत्र मैं नहीं इत्थे रहना। अम्मा जाना किथे? वे पुत्र पता मैनू भी नहीं, पर मैं जाना उत्थे ही जिथे आना। हाय हाय हाय, मैं जाना उत्थे जिथे आना होवे। मुस्तफा मुस्कुरा पे नी अम्मा, जिथों सीधा खुदा दी खुदाई रहेगी, उथों सीधा मुस्तफा दी मुस्तफाई रहेगी। नी अम्मा तू आनी मैं जाना ही उत्थे जिथे नबी ना होवे, मैं जाना उत्थे जिथे मुहम्मद दा नाम ना होवे। मैं सदके जावां इब्तिदा दे अंदर मैं शान दस दित्ती है कि मुस्तफा दी शान ओ था नहीं जिथे मेरे मुहम्मद दा। हाथ खड़े करके बोलो जिथे मेरे मुहम्मद दा नाम नहीं। माई कहिंदी मैं जाना है, डबल ट्रिम मिक्सर नहीं, बस इको चले मिक्सर नहीं। अल्लाह तेरी उम्र च बरकत। जेड़े वाले अम्मा तुरी मुस्तफा दे अम्मा फिर जांदी नहीं। वे पुत्र मेरा गठली चुकन वाला कोई नहीं। अम्मा मैं चुका दा, वे पुत्र मैं चुकन जोगी कोई नहीं। उची बोलो मैं चुकन जोगी भी कोई नहीं। मैं जितना भी अम्मा मैनू चुका। मुस्तफा कहंदे अम्मा मैनू चुका। हुण ते मौलवी नूं मसीते अपनी जुत्ती चुकनी औखी हुंदी है। जी मैं मेरी तौहीन है, मेरा जूता कोई और पकड़े। मैं तेरे हाथ टुटे ने। नबी लोकां दी गठलियां चुक रहा है ते तेरे कोल अपनी जुत्ती नहीं चुकी जाती। आ मसीतां दे मौलवी इंज ही करदे ने। कोई आंदा जी मुझसे जान नहीं पड़ी जाती, मैंने सिर्फ जुमा पढ़ाना है, ये टूटियां मस्जिद का खादम साफ करे। वाह मुल्ला हैं, तेनू लग गए ने नखरे हैं ते तू स्टेटस वाला बन के मेरा काम सिर्फ जुमा पढ़ाना है, मेरे टूटियां साफ नहीं करनी। क्यों भी जवाब बच्चे इंज करते नहीं मौलवी? बोलो करते नहीं मौलवी इंज? चलिया तू मौलवी होके मसीत दियां टूटियां साफ करना पसंद नहीं करता ते हुसैन दा नाना नबियां दा सरदार होके मस्जिद दा गारा भी अपने सिर ते चुकदा। सुभान अल्लाह। मुस्तफा ने तो मस्जिद नबी दियां कंधा भी आप कीतियां। क्यों बाऊ रियाज कंधा भी आप कीतियां। किन्ना मजमा है, एक एक गल पले बनो जरा मैं दसना है। अज हजूर दी शान कोई सनान आया है। हाँ जी वजो जेड़ा पान तू खा रहा मैनू भी खवाना है। मेरा चान जरा तवज्जो मेरे वाल ना।
منہ نہیں ہلانا ادھر میرے وال پتر بیٹھ جاؤں میرا چن جتی نہ بیلا اپنی پھڑ کے لے آویں دھیان کری ایتھی بیٹھ جا جگہ کوئی نہیں اگے حل کرنا چاہ رہا ہوں مل کے پیار نہ میرا چن جنہیں مجمع چ میرے چن آئے مینوں بڑا مزہ آ رہا ہے حضور دے چوکیدار گلی بھر گئی ہے مصطفیٰ دے چان والے آئے نے شمع رسالت دے پروانے آئے ذرا لفظ سنیا جے میرے نبی کریم نے کہا اماں مینوں گٹھڑی چکاؤ وے پتر کیوں اماں جدی کوئی نہ چکن والا ہوئے وہ دی پانڈ میں ہی چکدا میں ایتھے نکمے پتر اپنی ماں نال وزن نہیں چکاؤں دے اپنی ماں نال کام نہیں کراؤں دے بلکہ اپنیاں بڑیاں نو ایہو جی پٹی پڑھاؤں دے نے اگلی پہلی رات آن دی جانو مجھ سے کام نہیں ہوتا وہی سیرے آن دی ماما میری بیگم سے کام نہیں ہوتا مار جے تو بیمہ کرا کے شیشے چلاؤں نہیں سچی گل کر نی پہنا جیڑی ساستے سورن روٹی پکا کے نہیں دین دی او نو کان کھول کے گل ذرا سن لے نا جی او منڈا بھی کان کھول کے گل سن لے ہاں او چلیا بیویاں لب جاندیاں ماما نہیں لب دیاں ماپے نہیں لب دے باپ نہیں لب دا اے گل سنی کان کھول کے جیڑی بڑی آکھے میرے کو ساستی روٹی نہیں پک دی نبی او دی گٹھلی چوک کے توڑ جا رہا ہے انہیں یہ کلمہ نہیں پڑھیا تے تھے روٹی نہیں پک سکتی ہاں جی تے منڈے قسمیں اللہ معاف کرے اے ماں دی روٹی کٹا پکواؤنی تو جو باچی پلیز بولنا نہیں ہونی ماں دی روٹی کٹا پکواؤنی ہونتے اللہ معاف کرے منڈے آن کے پہلے پوچھ دینے کھانا پکا ہے آج میری طبیعت خراب کوئی بات نہیں ڈونٹ وری ہم ہوٹل سے لے آئے اگلے پہلے تیار ہوں تے ماں وری پانڈے توڑ دے روٹی نہیں پکی میں نہیں کھانی ادھر اے ماں نو پوچھو چار کمیں پالے سوت کیوں اماں اے چار پتر پالنے بڑے اوکھے تے اے چاراں کو ایک ماں نہ سامبی جائے پیو نہ سامبا جائے تے گلتے پھر الٹ گئی نا ہائے پت لے گئیاں نواں تے تیاں لے گئے ہور مائی بابا ویڑے چینج بیٹھے جویں بیٹھے چور ویلے بہ کے سچی گل کر رہے آتایا بھی بیٹھا ہن ویلا ہاں تے مل دے رہا کرو میرا چان آیا کرو حاضری پریا کرو تے خالی نہیں نوٹ رکھیا کرو ادھر ہاں تلیت رکھیا کرو جڑے والے میرے چان میں ذرا سوال دا جواب لینا چاہنا ہی ایک روٹی ہے جڑا ماں نو کوے روٹی نہیں کھوانی انہوں کہے 5 روٹیاں میری ماں نے پکائیاں نہیں تے میری ماں نے پکا کے مینوں کھوائیاں نہیں میرے پیو نے کمائیاں نہیں 5 تے 15 اج سمجھو بھائی عبدالرشید نے کمائیاں نہیں تے اماں نے پکائیاں نہیں اینا چون نے کھائیاں نہیں تے 5 تے 15 150 روٹیاں مہینے دیاں 1800 روٹیاں سال دیاں 36000 روٹیاں 20 سالہ دیاں ماں نے پکائیاں تے پتران نے کھائیاں پائیا دودھ ماں پہ آیا 8 کلو مہینے داؤ 2 کلو کھیر والا 10 کلو مہینے داؤ 12 10 120 3 من سال داؤ 20 تے 60 من دودھ 20 سالہ دائے جیڑی بیوی تینوں کوے میرے کو ساس دی چاہ نہیں پک دی انہوں کہے 60 من دودھ وکھرا کر دے تے 36000 روٹیاں وکھریاں کر تے آپاں وکھرے ہو جانے کبھی حضر آجا یار یہ لیٹ نہ جگہ موبائل کی بند کر اس کو وہ بولو وہ صادق امین نبی سی نبیاں دے سردار سن گٹھلی سر تے چکی اماں کہنے لگی وے پتر پھر اماں تو مینوں دسنا کدھر جانا ہے جدھر اشارہ کرے ادھر میں مڑاں گا آسمان تو آواز آئی اج تیرے اشارے تے تیری منزل ور جا رہا ہے تے اشارے تے چند تو ٹکڑے ہو جانا جدے اشارے تے چند دو ٹکڑے ہو جائے انہوں مصطفیٰ کہندے نے آتا جیڑے والے اللہ جاندہ توجہ میرے والے کملی والے محبوب نے فرمایا ہماں کدھر جانا ہے جیڑے والے نبیاں دے سردار نے مسلمانوں وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ میرا نبی خلق عظیم دا مالک ہے عمدہ اخلاق دا مالک بن کے آیا وے حضور نبی کریم جا رہے نہیں رستے جمائی نے گلاں بڑیاں کیتیاں وے پتر پلاوے وے تیرے جیا کوئی نہیں تیرے ورگا کوئی نہیں تیری مثل کوئی نہیں وے تیرے جے پت جمن ماما کدرے کدرے کوئی وے پتر تیرے جے ماما نہیں جم دیاں وے پتر تیرے جیا کوئی نہیں تیرے ورگا کوئی نہیں تیری مثل کوئی نہیں وے پتر پلاوے وے آج دے زمانے چے کون کسے دے کام آؤں ہے وے
पुत्र मेरी गठली भी चुकी है। सुनिया जे जिन्ने दोस्त बाप बैठे जे नबी करीम जा रहे ने गठली माई दी चुकी हुई है। रस्ते च जा रहे ने एक बस्ती आई आंदी वे पुत्र इत्थे रख दे मैनू लगदा है इत्थे नहीं आएगा। मुस्तफा करीम वापस आउण लगे वे पुत्र पानी पी लाओ अम्मा मैनू प्यास नहीं। वे पुत्र रोटी खा लाओ अम्मा मैनू भुख नहीं। इत्थे 50 रुपइया का तवीद करके देना आंदे ने अम्मा तेरा सरे ना सरे मेरे 50 खरे दे खरे। सच्ची गल कर हुण नबियां दा सरदार है। आ मेरा शहजाद भाई मैनू फोन ते पूछ रहा सी राशिद को किन्ने पैसे लैने। मैनू पूछो उन्होंने क्या मैं ना ना मैं कुछ नहीं दसना वो मेरा यार है। मैनू इन्नी बड़ी खुशी है कि वो मुस्तफा दी महफिल अपनी गली च कर रहा है। पूछ लो मैं उन्होंने दसिया ही नहीं कुछ। और इत्थे महल्ले च लोग फोन करके आंदे सन लै मौलवी आ जाएगा। लै बंदा पूछे भी इत्थे की गल है अमरीका दा पारा जड़ा मैं नहीं आ सकदा भी सारे हजूर दे नौकर ने मैं क्यों नहीं आना। तुसी इस गली छड़ के परली सदो मैं उत्थे आवांगा उदू परली सदो मैं उत्थे आवांगा। मैं गली गली जाना है निक्के तो निक्के महल्ले च जाना है छोटी तो छोटी मस्जिद च जाना है। और चलिया जान दिया मेरा स्टेटस अपना कुछ नहीं गल ते सारी मुस्तफा दी नौकरी दी है। साडा स्टेटस की है साड़ी तो कोई गल ही नहीं। हाँ की मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं ये जहां चीज है क्या लोहो कलम तेरे हैं। मोहम्मद की गुलामी दीन हक की शर्त अव्वल है इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। ये जितना मजमा बैठा मुस्तफा करीम नु अम्मा कहती वे पुत्र पानी पी ला वे पुत्र रोटी खा ला। अम्मा ने आख्या पुत्र रोटी खा। मुस्तफा ने फरमाया अम्मा मैनू भुख नहीं। वे पुत्र पानी पी ला। अम्मा मैनू प्यास नहीं। वे पुत्र बह ही जा अम्मा मेरे को टाइम नहीं। वे पुत्र गल ही सुन जाओ लिया अम्मा सुनाओ। मेरे नबी करीम ने आख्या अम्मा सुनाओ सारे रात तेरियां ही सुनिया ने हुण भी सुनाओ। वे पुत्रा तू ही हथ जोड़ना मां दे कोल सुनिया कर गल्लां बाप दियां सुनिया कर। ये जिदन मुक जाना वी फिर तू कबर ते रोना ही। अम्मा एक बार बोल पर उन्हें किथे बोलना है मंजी को रोना ही फिर उन्हें किथे बोलना है। मां दा फोन आवे बिस्मिल्लाह पढ़ के सुनिया कर। शहजाद नू पूछी हुण कदी मां दा फोन नहीं आया वीरा जिन्हां दे टुर जांदे ने कदी आउंदे नहीं। होइयां मुद्दतां वत कोई आया नहीं मेरा मुड़ वतना वल पाया नहीं। कुछ सुनिया हाल सुनाया नहीं होइयां मुद्दतां वत कोई आया नहीं मेरा मुड़ वतना वल पाया नहीं। कुछ सुनिया हाल सुनाया नहीं। दस इब्राहीम खलील किते मूसा बिन इमरान कलीम किते साडे हादी नबी करीम किते फानी चंद दिन जगते जी गए ने। जिन्ना मजमा बैठा है एक दिन मैं भी जाना वी एक दिन तुसा भी चले जाना है। मेरे वेले माई ने मुस्तफा नू वेख्या आंदी वे पुत्र मेरी एक नसीहत याद रखी ओदे मत्थे ना लगी ओदे कोल ना जाई ओदे मत्थे ना लगी ओदा गल ना सुनी ओदे कोल ना बवी। मुस्तफा कहंदे ने अम्मा हुण एक मैनू भी बोलन दी इजाजत दे। वे पुत्र ऐनियां मेरियां सुनियां एक मैं तेरी सुना। वे वीर वे पुत्र तेरे ते फुल पावा। वे पुत्र मुंहों बोल वे तू एक बोले मैं करोड़ सुना अल्लाह बरकत फरमाए जरा ध्यान करया जे। वे पुत्र तू एक बोले मैं करोड़ सुना। वे मेरे आ सोनिया चन्ना वे मेरे आ सोनिया चन्ना। वे पुत्र बोल मुंह मोती रोल मुस्तफा दियां बुलियां कोई आम नहीं जी मैं सदके जावा वावा बुलियां ने मेरी जनाब दिया जिवें पत्तियां ने सुरख गुलाब दिया। हुण आम औरतें नहीं सी ना मुस्तफा दे। हाँ मुस्तफा जैसा ते कायनात च आना नहीं ना। मेरी सरकार दी ते मिसल ही कोई नहीं ओदे जिया कोई नहीं ओदे वर्गा कोई नहीं। और मुस्तफा करीम जैसा कायनात च आना भी कोई नहीं। जरा लफ्ज बड़ा वड्डा कहने लगा है जेड़े वेले नबियां दे सरदार नू मानने वालो गल सुनने वाली है ईमान ताजा वे अल्लाह राजी होए। अहमद मुस्तफा नू मानने वालो मेरे मदनी करीम आका दा कलमा पढ़ने वाले इधर मेरे वाल ध्यान करया जे गल समझाना बड़ा कीमती जुमला कहना
कहना चाहना पुत्र गल्लां ना करो ध्यान ना सुनो अर्ज करना चाह रहा मैं ईमान ताज़ा हुए अल्लाह राजी होए मेरे मदनी करीम आका नूं मानने वालों हुण मेरे वाल तवज्जो रखनी है इधर जेड़े वेले मुस्तफा आंदे ने अम्मा सारे रात तेरियां सुनियां ने हुण एक मेरी भी सुनेगी वे पुत्र सुना अम्मा जिदे तो डरदी हो ते मैं ही है माई चुप आंदी वे पुत्र हुण बोली ना वे पुत्र हुण बोली ना जेड़े वाले अम्मा कहन लगी वे पुत्र हुण बोली ना मुस्तफा चुप हो गए अल्लाह जानदा कहंदी कलमा पढ़ाओ मुसलमान कर लई कहन लगी वे पुत्रा कलमा पढ़ाओ अम्मा नाले आनी है बोली ना नाले आंदी कलमा पढ़ाओ वे पुत्रा मैं की तेनों बुलावां तू ते मैनू बोलन जोगा छड़िया ही नहीं जिन्नू सारी राह मैं गल्लां कीतियां होर कोई हुंदा कठली परा सुटदा ते वापस जांदा वे पुत्र मैनू पुछिया क्यों नहीं बोलन देंदी वे पुत्र कलमा पढ़ाओ ते मुसलमान कर ले अम्मा वेख्या की है कहंदी अजे वेख्या है मैं कहनी है जो कुछ वेख्या है मैं मुहम्मद च वेख्या हाय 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 वे पुत्र तू मोहम्मद है हाँ मां मैं मोहम्मद हूं जरा जुमला सुनने वाला बड़ा कीमती जुमला माई आंदी है तेरियां तक के अदावा मैं मुरीद हो गई सारे पढ़ो तेरियां तक के अदावा मैं एक सारे पढ़ोगे ना तानू खुशी होगी मुस्तफा दी नात पढ़े चलो मैं एक रायत देना जो नबी पाक दा गुलाम है पढ़े बाकी साढ़े परौने ने म्यान गुआन वेखना चूड़े च मार के मिल के पढ़ना तेरियां तक के अदावा मैं हाथ खड़े करो जो कलमे वाले ने हाथ खड़े करो वो तानू की होया तुसीं बोलदे नहीं अल्लाह सोने जड़े ना बोलन सारी जिंदगी सस अगे ना बोलन तेरियां तक के अदावा मैं मुरीद अजे आवाज नहीं निकली हो सारे मुंडियो अल्लाह भी जड़ा मुंडा उच्ची ना बोले ओदा ब्याह 20 साल अगे पै जाना लै हुण बुढ़े हो के मरोगे मैं तो हुणे जी गल करनी पढ़ो तेरियां तक के अदावा मैं ये पढ़िया कि नहीं लै हुण होर पढ़ोगे मिल के तेरियां तक के अदावा मैं अल्लाह जड़े तेरे नबी दी नात पढ़न दा ब्याह ते धेला ना लगे सिर्फ हक महर विच कलमे दी एक सूरत पढ़ के पंजाबी बंदा निकाह करके ले आवे एहो जी शादी हो जावे ते अल्लाह जानदा जिन्नी मंगियाई है एहो जे ब्याह ही फबदे नहीं पढ़ो तेरियां तक के अदावा मैं बड़िया बड़िया महफिल वेखिया होनगियां लोग मसीती उच्ची नहीं पढ़ते इत्थे गली गूंजन दई है सज्जे खब्बे आवाज आ रही नहीं इस गली वाले भागा वाले ने लोगों दियां गलियां च रातां दुनियादारी च गुजर रही ने इस गली वालियां दी रात मुस्तफा दी वफादारी च गुजरदी पई और मैं जदों इत्थे आया एक भी बंदा नहीं सी मैं आख्या यार इत्थे बंदा ही कोई नहीं तकरीर किनू करनी सुनाउणा किनू है आसे पासे गलियां च मुंडे फिरन ट्राउजर पा के कोई इंज नू कोई कच्छे पा के इंज नू कोई शर्टा पा के इंज नू कोई पाटियां पेंटा पा के इंज नू जा रही जिवें कुत्तियां रजाई पाड़ी अल्लाह जाना जर्मन शैफर्ड कुत्ते पे होंदे ने जिवें पाटियां पेंटा पाइयां मैं कहा इत्थे बनेगा की पर लोगों सुन लो आ इन्ना मजमा गली च वेख के मैं शैतान नू कहना है तू कहना सा इत्थे आउणा कोई नहीं शैतान का प्रोग्राम तो बढ़ गया आ वेखो सारी गली भरी पई है सच्ची गल आ सारे मुंडे आए बैठे ने इत्थे जलसे महफिल ते जेड़ा नात ना पढ़े ते वो बेईमान बंदा है हुण मिल के पढ़ना जरा चस आ जावे जेरियां तक के अदावा मैं दई सारे पढ़ो मेरे चन मक्खन ब्लैक सूट सब दी आवाज आवे सब दी नबी मंदिर मेरा चन बिलू सूट सारे पढ़ो मिल के प्यार नाल तेरियां तक के अदावा मैं तेरी दीद सोने साड़ी ईद हो गई
میں جملہ انج کہنا ہونا میں مل کے پڑھو گے ضرور آئے گا مائی نے کیا سونیا کلمہ پڑھاؤ میں جملہ انج کہنا جدو قبر دے ویچی سوال ہوئے من بیو کا دا اعلان ہوئے ہر مومن دے موتے اظہار ہوئے ساڈا مرشد سرور صلی اللہ ساڈا مرشد سرور نبی ان مجمع قبر دے وچ ہے سوال ہونا جے تے جواب دینا بیخ لو قبر نیری بڑی صوفی برکت علی صاحب ایک بزرگ گزرے نے انہاں اپنے مریداں نو سر تے قبر والیاں ٹوپیاں پائیاں دنیا نو دسیا ہے مرن تو پہلا مر گئے باہو جنہ حق دی رمز پچھاتی ہے اوے قبر نو یاد کر لو قبر تے سوال ہونا ہے جدا عقیدہ نبی پاک دے بارے قبر سوال ہونا ہاتھ کھڑے کرو ذرا منٹ سب دا تے ذرا ماں دے دودھ دا زور لاؤنا ذرا گلی چ پتہ لگے تاڑیاں ماواں نو کہ منڈے چنگے کام تے بولن دے نے اگے پچھتے موبائل تے زور لاوندے جے مر جو ایتھے زور لاؤ سچی گل کر رہے ہیں ایتھے زور لاؤ ایتھے کام ہونا ہے مل کے ساڈا مرشد سرور صلی اللہ ساڈا مرشد سرور صلی اللہ او محمد سرور صلی اللہ او محمد سرور لا جدو مران تے جمعے والا روز ہوئے منہ کعبے تے کلمے دا زور ہوئے ہر سنگی دے منہ تے شور ہوئے حق لا الہ لا حق لا لا محمد سرور لا سونا پاک محمد لا مل کے پڑھو ساڈا مرشد سرور اوہ منڈیا سیاسی لیڈران مرشد کہنے جائے ایتھے قبر جتھے مرشد کہندہ حق حاصل ہے اور ساری دنیا دے لوگوں گل لکھ کے لے جاؤ ہر بندہ قیامت نو چوپ ہوئے گا اکو مرشد بول کے تینو میں نو جنت ویچو سبحان اللہ ہاں باقی سارے چوپ ہونے نے قیامت نو مصطفیٰ بولن گے مل کے پڑھو جدو قبر دے ویچے سوال ہوئے من نبیو کا دا اعلان ہوئے ہر مومن دے موتے اظہار ہوئے ساڈا مرشد سرور یار اینا مجمع سی چلو میں ایک رائت دینا ہے آ جڑا آ کیمرے تک مجمع ہے میرا تے پچھلا جڑا نا تائے عبدالرشید دا وہ ان میری علاج رکھیا جے اچھی پڑھنا ہے تانو میں ملیا پچھلا تائے عبدالرشید دا لے ان واج ویکھنی کنہ دی بہت ہی ساڈا مرشد سرور یہ حج گلی گونج دی پئی ہے مل کے پڑھا جڑا نہ پڑھے بئی مانے ساڈا مرشد سرور ساڈا مرشد سرور لا جدو آخری ہومن سائے اللہ پڑھو جدو آخری ہومن پڑھا لا الہ لا میری لگی توڑ نبائے اللہ پڑھا لا الہ لا حق لا اللہ اس کلمے دے راز نے آرے نے اس کلمے دے راز نے آرے نے اس ڈب دے بیڑے تارے نے سانو دسیا نبی پیارے نے پڑھ لا الہ لا حق لا اللہ جاندہ تسا کلمے دا ذکر کیتا میں نو ٹھنڈ پہ گئی ہے میں جملہ کہاں گا ٹھنڈ پہ جائے گا پیر باؤ سلطان فرمان دینے کلمے نال میں ناتی توتی
تے کلمے نال وے آئی کلمے نے میرا پڑھیا جنازہ تے کلمہ کرے صفائی اللہ جنہیں بیٹھے مر لگے کلمہ نصیب فرمائے کئی دہی ویچ لگے کلمہ پڑھی ہوں کہتے نال مان دے پانی نہیں پایا تو جو یار گال سنو کی فون کا دا فون ہے دے گانے دا فون آ گیا اللہ جاندہ نہ آج کرو دے گانے رکا یار تو نہیں فون کرنا ہے سارا پروگرام وارتا ہی توجہ کر گال کلی سونی سمجھائی ہے ڈی وڈی نہ آج کریا کرو میرے چان مکھن ملائی تایا بیٹھ جائے تھے میرے ان پیار نل بیٹھ جائے تھے پانکے دے جوڑا جے بہ جا پر بہ جاؤ اللہ عمر چے برکت فرمائے جنہیں میرے چان پتروں بیٹھ جو نیچے گال سنیا کرو ایتے بزرگانو تانگ نہ کرو ایتے بزرگ بیٹھے نہیں پتروں نہ تانگ نہ کرو گال سنیا کرو تے آن دینا جڑے olè کملی والے نبی دا کلمہ پڑھے ہو تے میں جملہ کمانگا پیار نل عزیزہ نے من مائی نے کلمہ پڑھے ہو مسلمان ہو گئی کملی والے دا کلمہ پڑھے ہو مسلمان ہو گئی میرے نبی دا اخلاق ویک کے میرے نبی دا کردار ویک کے تم ہی اپنا کردار ویکیا کر آج مسلمانوں کملی والے دے چوکیدار بن جاؤ میری یہاں پہنا بھی ذرا دھیان نہ سن لن ایتھے ایک مسئلہ بیان کرنا چاہنا ہے اگر بہو تھکی ہوئے تے ساس نو چاہیے داوے اپنی بہو دا متھا چومے تے آکھے آج میری تھی بڑی تھک گئی ہے قسم نو دا سارا دن دی تھکاوٹ اتر جائے گی تے کدی کدی نو کول بیٹھی ہوئے تے ساس ویکھ کے آکے آج میری تھی نے کام بڑا کیتا ہوئے تے میں اپنی تھی نو انعام دینا میں کدی تھی پیر کے کول بلایا کرنی پہنا سسانو ہی اللہ جان داوے پتہ نہیں کی ہو گیا پتر جتی اپنی لے جاویں عرض کرنا چاہ رہا میں جدوں امام الانبیاء دا کلمہ پڑھنے والوں میرے مدنی کریم آقا نو ماننے والوں مازاق دے کاجل والے عالم نشہ دے سینے والے حلیمہ دے راج لارے احمد مجتبہ محمد مصطفیٰ نو ماننے والوں میں بڑا خوش نصیب ہیں مصطفیٰ دی نوکری کرنا آیا میں تمہیں ذرا لفظ سنیا جیتے آنر میرے نبی کریم نو ماننے والوں نبیان دا سردار ہو کے اس بڑیا خاتون دی میرے نبی نے مدد کی دیئے تمہیں آپس ہاتھ بٹایا کرو کدی ساس بیمار ہوئے تے بہو آن کے کہے کہ اماں جی لے آؤ میں تاڑے پیر دباواں میں تاڑے ہاتھ دباواں کدی نو بنا بیالا پھکی ہوئے تے ساس نو چاہی داوے لے تیا میرے کل بے میں تیرے سر دی مالش کراؤں میری تیا آج بڑا تھک گئے قسم ساس اپنی نو نو ایک دن کول با کے سر نو تیل لا دوے جوان کر دوے 8 دن 9 کام کر دی نہیں تھکے گی آدھا سبحان اللہ حافظ راشد بڑا بڑا سیانا ہی ویکھو نا اپنی بڑی دے نام تے کڑی گل سبحان اللہ کہی زو ذرا گل سنن والی ہے میں جنیاں پہنا آئیاں ایک گل سمجھا رہے ہیں ویکھو واقعہ دے وچوں کنیاں چیزاں سمجھا رہے ہیں ایک ایک گل نکھیڑا کر کے سمجھا رہے ہیں مل جل کے رہا کرو ایک دوجے دا کام کریا کرو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ میرے نبی دی زندگی نو ماڈل نمونہ منو میں جملہ کہاں گا ایک میں ہی نہیں ان پر قربان ہے باوریاز اچھی پڑھنا قربان زمانہ ہے میرے یاردہ کی ناشداد حاجی عرب ذرا اچھی پڑھی مل کے قربان زمانہ ہے قربان زمانہ ہے جو نبی پاک تو قربان ہونا چاہتا ہاتھ کھڑے کر کے قربان زمانہ ہے وہ زہرا کا بابا ہے حسنین کا ہے حسنین کا نانا ہے وہ رب دو عالم کا محبوب یگانا ہے محبوب جڑے olè میرے کملی والے دا کلمہ پڑھنوا لیو میں مسئلہ سمجھا دیتا جنہیں بیٹھے جے میرے نبی کریم نو منیا کرو مصطفیٰ دے چوکیدار بن جاؤ پترے موبائل کی دے کٹھے کر کے لے دینو جیب چپالا پکھے دی والوا رہے ہیں حیرانا
وہ گرم ہو گئے انہیں کرے تھوڑیاں گلاں کریا کرو یہ تے ویکھو نو وہا دے رہا وے موبائلاں نو یہ بھی جلسے میں پہلی آٹم ویکھی جڑے موبائلاں نو وہا لوا رہا وے لگدا اینو ہوا نہیں لگی اجے موبائلاں نو وہا لوا رہا پکھے دے تے واہ بھئی واہ میں فیصلہ آباد اج نواں چن چڑھیا ویکھ لیا ویکھو میں حیران ہاں موبائلاں نو ہوا لوا رہے اللہ جاندا میرا چن میرا مکھن میری ملائی نہ انج کر ذرا توجہ میرے وال گل سمجھانا چاہنا سا نے بندے بیٹھے جے نبی پاک نے اس بڑھیا خاتون ناصر مدنی کے مزید بیانات سننے کے لیے ہمارے چینل اسلامک میڈیا کو سبسکرائب کیجیے۔ پہاڑ چک کے توڑ پچایا اللہ نے کلمہ پڑھا کے مصطفیٰ دا غلام بنا کے جنت وار دی تسی بھی ایک دوجہ دے کام آیا کرو مہربانی تم اہل زمین پر خدا مہربان کا عرشیں بری اما لے تاڑی کو اما بیمار ہوئے انہوں اسپتال لے جایا کرو کوئی بے اولاد ہوئے